रोज़ा दौरे पे चीन में हैं, तो आप क्या देखते हैं खत्ते की अभी जो मौजूदा सूरत हाल है उसके तनाज़ुर में इस दौरे की कितनी अहमियत है? इस वक्त पाकिस्तान के स्ट्रेटेजिक मामलात को देखने के लिए आर्मी चीफ का चाइना का सफ़र बहुत इम्पोर्टेंट है। दूसरी तरफ इमरान खान पाकिस्तान की माशी चैलेंजेस और सी पैक को नेक्स्ट लेवल तक ले जाने के लिए जो उन्होंने प्लान बीजिंग अपने साथ ले गए हैं वो भी बहुत ही अहमियत का हामिल है। इस वक्त पूरा हिंदुस्तान जो है वो जनरल बाजवा आर्मी चीफ और जो चाइनीज़ मिलिट्री लीडरशिप है उनके दरमियान जो डिस्कशन हो रही है उस पर उनका फोकस है, क्योंकि तकरीबन कुछ दिन बाद चाइना के प्रेसिडेंट शी हिंदुस्तान जाएंगे और प्राइम मिनिस्टर मोदी से उनकी मुलाकात तय है। तो पूरा जो है रीजन है वो उनका नज़र है कि इस वक्त चीन में जो मुज़ाकरात हो रहे हैं स्ट्रेटेजिक लेवल पे भी वो किस तरह होंगे और इसी तरह इकोनॉमिक और सीपैक के लेवल पे भी होंगे। कहा यूँ जा रहा है कि इमरान खान साहब स्टील मिल कराची का और ML1 जो रेलवे का प्रोजेक्ट है इस हवाले से फाइनेंस को सिक्योर करने के लिए एक मनसूबा भी या दो मनसूबे ले गए हैं। तो ये बहुत बड़ी खबर होगी, क्योंकि तकरीबन ये इन्वेस्टमेंट 8 से 10 बिलियन डॉलर की हो सकती है। इसी तरह जनरल बाजवा साहब पाकिस्तान के मिलिट्री और चाइना के मिलिट्री रिलेशन को मज़ीद मजबूत करने के लिए और जो इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर में जो कुछ हो रहा है उस हवाले से एक कन्वर्जेंस चाइनीज़ लीडरशिप के साथ पैदा करने की कोशिश करेंगे। अच्छा सर, जम्मू कश्मीर जो लिबरेशन फ्रंट है जो कि आज़ाद कश्मीर में उन लोगों के वो तमाम लोगों ने LOC की तरफ मार्च करना शुरू कर दिया, लेकिन दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो इमरान खान ने खुले आम अल्फाज में यह बयान दिया कि जो भी सरहद पार करने की कोशिश करेगा वो पाकिस्तान का दुश्मन होगा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के इस बयान की सिंबॉलिक इम्पोर्टेंस क्या है? मैं समझता हूँ कश्मीरियों के जज्बात अपनी जगह पे हैं। जो पाकिस्तानी बैठे हैं पाकिस्तान में या जो कश्मीरी आज़ाद जम्मू कश्मीर में हैं उनके दिल धड़कते हैं मकबूजा कश्मीर के भाइयों और बहनों के साथ। ये उनकी फ्रस्ट्रेशन है, समझ में आने वाली बात है, लेकिन कुछ इंटरनेशनल नॉर्म्स हैं। हम हिंदुस्तान को कभी भी मौका फराहम नहीं कर सकते कि वो इसको बहाना बनाए दहशतगर्दी के नाम पे, दरानंदाजी के नाम पे या किसी और उन्वान के तहत इसको एक्सप्लॉइट करें और हम अपने ख़िलाफ़ जो है गोल करें, अपने ख़िलाफ़ उनका प्रोपेगेंडा जो है दुनिया को हम फ्लैग करें, हम हाईलाइट करें। तो यकीनन इसलिए इनका जाना नहीं बनता LOC को क्रॉस करने का। बाकी हो सकता है इनकी भी कुछ ऐसे लोग भी हों जो अपने मीडिया हाइप के लिए भी कुछ चीज़ें करना चाहते हों, लेकिन बहरहाल अगर जिन उनके ग्रीवेंसेस हैं तो कोई भी ऐसा काम जो रियासत पाकिस्तान जो इस वक्त कश्मीरियों का मुकदमा लड़ रहा है डिप्लोमेटिक लेवल पे उनके मुफादात को जद पहुँचे तो ये नाकाबिल कबूल है। अच्छा सर, कश्मीर पर इस वक्त जो स्टैंड स्टिल की सिचुएशन है, क्या आपको लगता है कि सिचुएशन किसी एडवेंचर की तरफ जा सकती है, कोई ख़तरनाक सूरत हाल इसमें आ सकती है? देखिए, पोटेंशियल तो अनफॉर्चुनेटली बहुत ज़्यादा है। अगर कर्फ्यू हट जाता है और वहाँ पे एक आएगा, अगर नहीं एक वायलेंट रिएक्शन आएगा तो वायलेंट रिएक्शन का जो है वो हिंदुस्तान फ़ायदा उठाएगा, वो अटेंशन डाइवर्ट करने की कोशिश करेगा। तो कोई भी ऐसा काम कर सकता है जो पाकिस्तान की खुद मुख्तियारी पे हमला तस्वर होगा, तो फिर पाकिस्तान को भी जवाब देना पड़ेगा और कोई रास्ता नहीं है, क्योंकि एस्केलेशन का फिर कोई भी एस्केलेशन को कंट्रोल नहीं कर सकता। तो इसका जेन्युइन यानी पॉसिबिलिटी इम्कान है और बदकिस्मती से हिंदुस्तान जिस तरीके से कश्मीर में जुल्म कर रहा है, पाकिस्तान उस पर खामोश नहीं रह सकता और कश्मीरियों का जो है वो एक रिएक्शन आने वाला है ये आइंदा हफ्तों और महीनों में। सर, बहुत अरसे बाद देखने में आया कि पाकिस्तान की सिविल और मिलिट्री लीडरशिप एक पेज पे है और हम सब पूरी कौम जो है इमरान खान, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और आर्मी चीफ की तरफ देख रहे हैं। हम सब जो है ना उनकी तरफ और वज़ीर ख़ारजा की तरफ भी कि कुछ ना कुछ इसका सोल्यूशन होगा। इस वक्त जो स्टेट का ये कोहेजन है, क्या ये हमारी स्ट्रेंथ है? मैं बिल्कुल आपके सवाल से इत्तेफाक करता हूँ कि एक तारीख़ी कॉम्बिनेशन है सिविल मिलिट्री ताल्लुकात का कि किस तरीके से एक दूसरे की मदद कर रहे हैं। फॉरेन पॉलिसी में स्ट्रेटजिक और दिफाई जो इनपुट है वो फ़ौज की तरफ से आती है, इकॉनमी और दूसरी चीज़ों को गवर्नमेंट टैकल कर रही है। इसी तरह जो चैलेंजेस हैं उनमें दोनों जो यानी सिविल मिलिट्री जो फोकस है वो बड़ा पॉजिटिव है। इसी तरह माजी में जो हुआ
وہ بدقسمتی سے بہت برا ہوا. سول ملٹری جو گیپ تھا جس سے ملک کو نقصان پہنچا, ملک کی بہت سے پالیسیوں کو نقصان پہنچا, تو یہ پہلی دفعہ ایک کنورجنس ہے, ایک انڈرسٹینڈنگ ہے جو بہت ہی خوش آئند ہے. اسی لیے تو پاکستان اب ڈائریکشن صحیح سمت ہو گیا ہے, فارن پالیسی کے حوالے سے, اکانومی کے حوالے سے. جو چیلنجز ہیں وہ ان سے نبرد آزما ہونے کے لیے صلاحیت بڑھ گئی ہے. سر خطے کی صورتحال اگر دیکھا جائے تو جو بھارتی اقدام ہے جو انہوں نے مقبوضہ کشمیر میں کیا, اس کے بعد بالکل چینج ہو چکی ہے. پورا ایشیا یوں سمجھ لے کہ آتش فشاں کے دہانے پہ, جو کہ کسی بھی ٹائم جو ہے نا جلا کر اس کی کوئی ایک چنگاری بھی اس کو جلا کے بالکل ختم کر سکتی ہے. تو اگلے 4-5 ماہ میں آپ جو ہے اس خطے کی صورتحال کو کیا دیکھتے ہیں, کہاں دیکھتے ہیں؟ دیکھیے یہ بہت ہی خطرناک صورتحال سے ہم دو چار ہیں. اس وقت پاکستان اپنی جو کشمیر کی پالیسی ہے اس کی دفاع کے لیے ہر حد تک جانے کے لیے تیار ہے. آرٹیکل 370 نے گراؤنڈ ریئلٹی کو چینج کیا ہے, تو اب اگر ہندوستان کسی بھی حوالے سے آگے بڑھتا ہے تو پاکستان بھرپور جواب دے گا. روایتی طور پہ پاکستان تیار ہے کسی بھی مس ایڈونچر کا مقابلہ کرنے کے لیے, لیکن اسی طرح اگر خدا نخواستہ پاکستان کی ساورنٹی کو وائلیٹ کیا گیا تو بھرپور جواب پاکستان جو ہے وہ پھر 1 بلٹ وتھ اور 2 جو ہے نقصان ہوں گے, تو پھر ہندوستان جو ہے وہ ریئیکشن کے لیے تیار رہے. ہندوستان اس وقت ایک اکنامک سچویشن کی بڑی خراب جا رہی ہے, بڑا ولنریبل ہے, تو پورے ریجن میں اگر خدا نخواستہ 2 ایٹمی طاقتیں ایک ایسی سچویشن میں داخل ہوتی ہیں جس میں اسکیلیشن ہوتا ہے, جس میں ٹینشن اور بڑھتا ہے, تو یہ پورے خطے کے لیے جو ہے ایک الارم ہے, اور پورے مطلب ریجن کے جو پیس اور اسٹیبلٹی اس پہ اثر پڑے گا. یہ عمران خان نے اپنے یونائٹڈ نیشن کے جنرل اسمبلی کے خطاب میں بھی وارن کیا ہے, اور پاکستان کی فارن آفس نے بار بار یہ کہا ہے. تو بہرحال خدا وہ دن نہ لائے جس میں ہم اس پورے خطے کی جو مستقبل اور اسٹیبلٹی اور امن ہے کسی حوالے سے خدا نخواستہ خطرے میں پڑ جائے. لیکن قوموں کے لیے غیرت بھی کوئی چیز ہے, ایک بہت بڑا طاقت جو 10 گنا سے زیادہ ہے. اگر پاکستان کو دبانے کی کوشش کرے گا تو پھر پاکستان کے پاس راستہ ایک ہی ہے, وہ مقابلہ کرے گا ہر حوالے سے, ہر ہتھیار سے, ہر نیریٹو سے, ہر اپنی پوری جو نیشنل پاور ہے اس کو استعمال کرے گا. سر بھارتی وزیر راجناتھ سنگھ کی جو ایٹمی حملوں کی دھمکی ہے, آپ اس کو کتنا سیریس لیتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ریٹریکل کوشچن ہے, وہ ریٹرکس کرتے ہیں, وہ اپنی ڈومیسٹک جو آڈینسز ہیں ان کو خوش کرنے کے لیے اس طرح بیانات دیتے ہیں. پاکستان کوئی کپ آف ٹی نہیں ہے, کوئی مذاق نہیں ہے کہ یہ آزاد کشمیر پہ چھر دوڑیں گے, یا یہ پاکستان کی جو ایٹمی صلاحیت ہے اس حوالے سے جو ہے کچھ کرنے کی کوشش کریں گے. میں سمجھتا ہوں کہ وہ دور نہیں ہے اب کہ وہ اس طرح مذاق کے ذریعے پاکستان کے ریڈ لائن کو کراس کرنے کا سوچ بھی سکتے ہیں. ہندوستان اس وقت انسرجنسی کی زد میں ہے, کشمیر سے لے کے آسام تک ان کی اکانومی خراب جا رہی ہے. چائنا ایک ریجنل پاور کے طور پہ, انٹرنیشنل پاور کے طور پہ آگے جا رہا ہے. تو ہندوستان ہر طرف سے ہندوستان چائنا نے بھی اور پاکستان نے بھی گھیر رکھا ہے. تو اگر پاکستان کی کسی طرح سے ریڈ لائن کراس ہو گئے تو ہندوستان میں کوئی ایسا جگہ نہیں ہوگا جو پرامن ہوگا. اچھا سر, جو اس مسئلے کا حل ہے وہ سفارت کاری میں, یا جنگ کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہوتا, تو آپ کو کیا لگتا ہے سفارت کاری میں ہمارے پاس مزید کیا آپشن ہے جو کہ ہم کر سکتے ہیں, ابھی لے سکتے ہیں؟ پہلی بات یہ کہ یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ ہم نے اسٹریٹجی اڈاپٹ کی ہے, اکنامک ڈپلومیٹک سر جسے میں کہتا ہوں, کہ ہم اس کو مزید آگے لے جائیں. اس وقت اس کا امپیکٹ آ رہا ہے, آپ نے دیکھا ہے بیانیے کے لیول پہ نیو یارک ٹائمز اور واشنگٹن پوسٹ اور سے اکانومسٹ وہ ایک بات کر رہے ہیں کہ کشمیر پہ پاکستان کا موقف صحیح ہے, ہیومن رائٹس صورتحال جو ہے ناقابل قبول ہے. اور ابھی ایک ایڈیٹوریل نیو یارک ٹائمز میں لکھا گیا ہے کہ UN کے پاس حل ہے, UN کو واپس اس مسئلے کو ٹیکل کرنا چاہیے. تو پاکستان کی جو سفارتکاری ہے اس کے اثرات ہمیں دکھنے میں مل رہے ہیں. اس کا مطلب یہ اسٹریٹجی کامیاب ہو رہی ہے. ہمیں اس کو مزید آگے بڑھانا ہے, جو ہمارے مشنز ہیں انہوں نے کام کرنا ہے, جو پاکستانی کمیونٹیز ہیں دنیا میں ان کو ہم نے ایکٹیویٹ کرنا ہے, اپنی لابنگ کی جو صلاحیت ہے وہ ہم نے بڑھانی ہے. بیانیے کا جو جنگ ہے اس میں ہندوستان بہت آگے ہے, ان کی ڈپلومیٹک ریچ ہم سے زیادہ ہے چونکہ بڑا ملک ہے, ان کی جو میڈیا ہے وہ بڑا مؤثر ہے. ہم نے ان جو کمزوریاں ہیں ان پہ ہم نے فوکس کرنا ہے. اس وقت ہماری میڈیا کا کردار وہ نہیں
नहीं है जो होना चाहिए, हमारे थिंक टैंक्स वो किरदार अदा नहीं कर रहे हैं जो उनको करना चाहिए, हमारी जो इंटरनेशनल मिशंस हैं सिफारतकारी में वो इतने एक्टिव नहीं हैं जो उन्हें होना चाहिए। अभी आपने देखा कि पहली दफ़ा ये हुकूमत उनकी फॉरेन ऑफिस इमरान खान जब यूनाइटेड नेशन जनरल असम्बली गए तो बहुत से लोगों से मुलाकातें की। इस तरह एग्रेसिव डिप्लोमेसी के ज़रिए हम फोकस कर सकते हैं हिंदुस्तान की इस कमज़ोरी पे, और हिंदुस्तान अनकम्फर्टेबल और बैकफुट पे रहेगा कश्मीर की वजह से। जी नाज़रीन, जैसा कि आपने देखा जान चकजई साहब हमारे साथ मौजूद थे जिन्होंने अपने तजर्बे की रोशनी में जो अभी करंट पॉलिटिकल सिचुएशन चल रही है उस पर हमें आगाह किया। सर बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। इसके साथ नाज़रीन मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।